नमस्कार, मी आनंदराव शेषराव शिंगारे भाग्यशेष वार्ता या यूट्यूब चॅनलमध्ये आपलं सहर्ष स्वागत करत आहे। सध्याच्याला अर्धापूर तालुक्यातील तहसील कार्यालय या ठिकाणी मुस्लिम बांधवाच्या वतीने निवेदन देण्यासाठी मुस्लिम बांधव मोठ्या प्रमाणात आलेले आहेत। आपण पाहू शकता या ठिकाणी जे कोल्हापूर या ठिकाणी त्यांचं धार्मिक स्थळ मस्जिद याला ज्या कुणीही आरोपींनी नुकसान पोहोचवले त्या संदर्भामध्ये त्यांना ताबडतोब अटक करण्यात यावी यासाठी हे सर्व मुस्लिम बांधव या ठिकाणी मोठ्या संख्येने निवेदन देण्यासाठी आलेले आहेत। लोकप्रतिनिधी, पत्रकार बांधव, सामाजिक कार्यकर्ते या ठिकाणी मुस्लिम बांधव मोठ्या प्रमाणामध्ये आलेले आहेत। आपण पाहू शकता गड़बड़ी मेरा वो ये करो बरोबर शेयर बरोबर करो वो तुम रफीक नामदा लम्बा दोनों आवाज को अल्हम्दुलिल्लाह ये जनाब शहनाज दीप साहब आपसे गुजारिश है आपके बने अभी से नौ रब्बिल आलमीन वलाक़िबतु लिलमुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अम्मा बाद वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फिल कलामिल मजीद वअतसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन व ला तफर्रक़ू अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ मक़र अमाइदीन मिल्लत और उम्मत मुहम्मदिया के नौजवानान, आप तमाम को ये बात बखूबी वाकिफ़ है कि हम तमाम लोग यहाँ पर किस लिए जमा हुए हैं। मुल्क हिंदुस्तान के हालात हर रोज़ दिन ब दिन मुसलमानों के लिए आसानी के बजाय तकालीफ के एतबार से बढ़ते जा रहे हैं और भगवादारी लोग मुसलमानों के ऊपर शिद्दत व तसल्लुत करने के एतबार से हर रोज़ नया नया फंडा मुसलमानों के सरों के ऊपर दाखिल कर कर ये बताना चाह रही है कि इस मुल्क हिंदुस्तान के अंदर हम मुसलमानों को दबाकर और धमकाकर और कमज़ोर बनाकर रहने के ऊपर मजबूर कर देंगे। हम उन तमाम लोगों तक आज के इस इज्तिमा के ज़रिए से ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि उन्हें याद होना चाहिए कि मुल्क हिंदुस्तान को जब आज़ाद कराया गया तो उसके अंदर सरे फहरिस्त आज़ादी दिलाने वाले मुसलमान ही थे और अंग्रेज जिससे कांपता था और थर्राता था शेर टीपू सुल्तान रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान के अंदर आज़ादी की एक तारीख रस्म करके गए हैं और उलमाए अकाबिरीन ने मुल्क हिंदुस्तान को आज़ाद कराने के लिए अपनी जान चोटी की कुव्वत लगाई है
اور اس وقت مسلمانوں کو ہندوستان کے اندر کمزور بتا کر یا کمزور بنا کر رہنے کے اوپر مجبور کیا جا رہا ہے، اور ان کی کوشش اس بات کے اوپر ہے کہ یہاں پر ہٹلر کی تنظیم کو اور اس کے طریقے کو نافذ کیا جائے، اور اس ملک کے اندر دو دھاری کی بجائے صرف اور صرف ایک نہج کے اوپر، ظلم ستم کے اوپر اس ملک کو چلایا جائے۔ بلکہ میں آپ کو یہاں پر یہ بات صاف طور پر واضح الفاظ کے اندر بتاؤں کہ مسلمان نہ ڈرنے والی قوم ہے اور نہ ہی دبنے والی قوم ہے۔ ہماری اسلاف کی تاریخ اگر کسی کے سامنے اگر ہوگی تو اسے پتا ہوگا کہ ان کے اسلاف نے کس طریقے سے بڑی بڑی ظالم طاقتوں کا صفِ باست کیا ہے اور ان کو کس طریقے سے زمین چٹائی ہے، اور یہ بتایا ہے کہ مسلمان خدا کے علاوہ کسی اور کے سامنے اپنا سر جھکا نہیں سکتا ہے، یہ اپنا سر کٹا تو سکتا ہے لیکن جھکا نہیں سکتا ہے۔ خاص کر ہندوستان کے اندر نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر ہر کوئی اس فراق کے اندر ہے کہ اس دنیا سے مسلمانوں کا نام و نشان مٹایا جائے، اور اسی تنظیم کو ہندوستان کی برسر اقتدار حکومت بھی یہی چاہتی ہے کہ اس ملک ہندوستان کے اندر مسلمانوں کو دبا کر اور دھمکا کر رکھا جائے۔ انہیں یاد ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے ہمارے اکابرین نے اول درجے کے اندر ہندوستان کو آزادی دلائی ہے، اور اگر وہ بھول چکے ہیں تو انہیں آج ہم یاد دلائیں گے کہ اگر اس ملک کے اندر مسلمانوں کو سکون اور اطمینان کے ساتھ نہ رہنا دیا گیا تو پھر اس موقع کے اوپر مجھے ڈاکٹر راحت اندوری رحمہ اللہ کا ایک شعر یاد آتا ہے کہ مسیحا درد کے ہم درد ہو جائے تو کیا ہوگا، مسیحا درد کے ہم درد ہو جائے تو کیا ہوگا، رواداری کے جذبے اگر سرد ہو جائے تو کیا ہوگا۔ یہ جو لاکھوں کروڑوں پنج وقتہ نمازی ہے، یہ جو لاکھوں کروڑوں پنج وقتہ نمازی ہے، اگر سچ مچ اگر یہ دہشت گرد ہو جائے تو کیا ہوگا۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ اسلام بالکل سکون اور شانتی کا مذہب ہے، یقیناً اسلام امن اور سکون اور شانتی کا روز اول سے سبق دیتا رہا ہے، لیکن مسلمان اپنی ذات کے اوپر آنے والی آنچ کو تو برداشت کر سکتا ہے، لیکن اسلام کے اوپر یا دین کے اوپر یا ہماری شریعت کے اوپر خصوصاً ہماری مساجد کے اوپر آنے والی آنچ کو برداشت نہیں کر سکتا۔ آج ہم انہیں یہ بتائیں گے کہ مسلمان اگر جاگ گیا تو جس طریقے سے 1400 سال سے لے کر آج تک مسلمان اگر اپنی تاریخ لکھنے کے اوپر آئے تو کسی کی اتنی جرت اور طاقت نہیں ہے کہ وہ مسلمانوں کو شکست دے سکے۔ ہم بھی یہی چاہتے ہیں کہ اس ملک ہندوستان کے اندر سکون اور امن قائم رہے، لیکن اس وقت چند سرپشند یا پھر یوں کہہ لے کہ چند بھگواداری لوگ وہ یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ ہم اس ملک ہندوستان کے اندر اس وقت کی برسر اقتدار حکومت کا سہارا لے کر جس طریقے سے چاہے اس طریقے سے اس ملک کے اندر ظلم و تشدد کی ندیوں کو بہائیں گے، اور ہر روز نئے نئے طریقے سے مسلمانوں کے اوپر ظلم کیا جائے گا۔ آپ تمام لوگ بخوب جانتے ہیں کہ گزشتہ 10 سالوں کے اندر کس طریقے سے مسلمانوں کے اوپر ظلم اور بربریت کی گئی ہے۔ اس لیے اب مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ایک پلیٹ فارم کے اوپر آ کر اپنی متحد ہونے کا اور اپنے اتحاد ہونے کا سبق دے۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کی زندگی کے اندر ہم جو ابھی دور گزار چکے، یوں سمجھو کہ وہ اللہ کے نبی کا مکی کی زندگی تھی کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کو اس بات کی تلقین کرتے تھے کہ تکالیف آئیں گی، مصیبت آئیں گی، پریشانیاں آئیں گی، آپ کو وہاں پر استقامت کے ساتھ جمے رہنا ہوگا اور اس کے خلاف کوئی چیز پیش نہیں کرنی ہوگی۔ تاریخ کے اندر صحابہ کے ہزاروں واقعات موجود ہے، لیکن وہیں پر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کر مدینہ پہنچے۔ سن 6 ہجری کے اندر صلح حدیبیہ کے موقع پر یہ خبر ملی کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو شہید کر دیا گیا۔ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وہ جو صحابہ کو حکم دیتے تھے کہ آپ کسی بھی چیز کا جواب نہیں دینا ہے، تو وہاں پر اللہ کے نبی 1400 صحابہ اکرام کرتے ہیں کہ ہم اس وقت تک واپس نہیں جائیں گے جب تک حضرت عثمان کی شہادت کا بدلہ نہ لے لیا جائے۔ تو اب اس وقت ہمیں ملک ہندوستان کے اندر اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مدنی زندگی کو دیکھ کر دور کو گزارنا ہوگا، اور خاص کر کے مسلمانوں کو اپنے
ہندوستان کے آئین کے اعتبار سے جتنی چیزیں انہیں فراہم کی گئی ہے ان تمام چیزوں کو دیکھتے ہوئے ہمیں اپنی ساری چیزوں کو لینے کا حق دیا گیا ہے. خاص کر کے ایک بات یہاں پر رک کر میں آپ کو عرض کروں کہ اس وقت مسلمانوں کے اندر حال یہ ہو چکا ہے کہ کوئی اگر ان کے اوپر ظلم و تشدد کرتا ہے تو کوئی پلٹا کر مسلمان جواب نہیں دیتا اور یہ کہتے ہیں کہ ہم سکون اور شانتی چاہتے ہیں. آپ کو اس ملک ہندوستان کے آئین نے یہ حق دیا ہے کہ آپ اس وقت اگر آپ کی جان کے اوپر حملہ ہو رہا ہے یا پھر آپ کی مساجد کو ڈھایا جا رہا ہے, لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ جہاں پر مسجد تھی غازہ پور کے اندر تو وہ غیر سرکاری جگہ کے اوپر قائم تھی, تو میں یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر غیر سرکاری جگہ کے اوپر بنی ہوئی تھی تو حکومت کے محکم لوگ وہاں پر پہنچ کر اس کی کارروائی کرنی چاہیے تھی. ان بھگوا داری لوگوں کو اور جنہوں نے ملک کے اندر ظلم و تشدد کی ندیوں کو بہایا ہے ان کو وہاں پر مسجد کو شہید کرنے کی اجازت کس نے دی ہے؟ اگر اس میں حکومت کا ہاتھ نہ ہوتا تو حکومت ان کے اوپر کارروائی کرتی ہے, اور اگر حکومت کا یہ کہنا ہے کہ ہمارا اس کے اندر کوئی ہاتھ نہیں ہے تو حکومت سے ہماری اس بات کی درخواست ہے کہ حکومت ان کے خلاف FIR درج کرے اور انہیں کڑی سے کڑی سزا دے, اور مسلمان یہ بتائیں کہ مسلمان اپنے سروں کو کٹا تو سکتے ہیں لیکن ظلم کے خلاف جھکا نہیں سکتے ہیں. میں ایک آخری بات کہہ کر اپنی بات کو ختم کروں. ابھی اس وقت تحصیلدار جو صاحب ہیں انہیں بلا کر ان کے سامنے میمورنڈم پیش کیا جائے گا اور یہ ہماری اپیل رہیں گی کہ ان تمام لوگوں کو سزا دی جائے. لیکن میں مسلمانوں سے اور خاص کر ان نوجوانوں سے کہتا ہوں کہ علامہ خالد رحمۃ اللہ علیہ کا ایک شعر جو اس وقت خاص کر مجھے نوجوانوں کی سروں کو دیکھتے ہوئے یاد آتا ہے. حضرت خالد رحمۃ اللہ علیہ نے کہا تھا, عظمت باطل دھوکہ ہے شوکت باطل کچھ بھی نہیں. یہ عظمت باطل دھوکہ ہے شوکت باطل کچھ بھی نہیں. مٹی کے کھلونے ہیں سارے یہ ظلم کے لشکر کچھ بھی نہیں. اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے. اللہ سے ڈرنے والوں کو طاقت سے ڈرانا مشکل ہے. جب خوف خدا ہو دل میں تو یہ قیصر و کسریٰ کچھ بھی نہیں. قرآن اگر دستور نہیں, اسلام اگر منشور نہیں, مساجد ہماری اگر قبول نہیں تو یہ تحفہ اس آزادی کے اوپر کہ یہ ملک و ملت کچھ بھی نہیں. اگر اس ملک کے اندر ہمیں آزادی کے ساتھ ہماری مساجد میں ہمیں سجدہ کرنے کی اجازت نہیں دی جائے تو پھر یاد ہونا چاہیے کہ جس طریقے سے انگریزوں کو ہمارے اکابرین نے ایمان کے اوپر عمل نہ کرنے کی وجہ سے انہیں جس طریقے سے اس ملک سے بھگایا تھا تو وقت اور وہ دور دور نہیں کہ مسلمان اگر کبھی کھڑے ہو جائے, اور جو میں نے کہا تھا کہ یہ 5 وقت نمازی اگر یقیناً اگر یہ دہشت گرد اگر ہو جائے تو پھر اس ملک کے کایا کو پلٹ دے سکتے ہیں. ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر بآسانی سکون اور اطمینان کے ساتھ تمام مذاہب کے لوگ ایک ساتھ مل کر اپنے دین کو مکمل فالو کرتے ہوئے اس کے اوپر عمل کریں. آپ کو یہ اجازت کس نے دی ہے کہ کسی کے دین کے خلاف آپ آتش بازی کریں, کسی کے دین کے خلاف آپ اپنی زبان کھولیں یا پھر کسی کے مذہب کے خلاف آپ کچھ بھی کہیں؟ ہر روز ایک نیا مسئلہ آتا ہے کہ کبھی اماں عائشہ کے اوپر کوئی شخص اٹھ کر گالی دیتا ہے تو کوئی قرآن کی بے حرمتی کرتا ہے. اب یہاں پر مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ ایک جٹ ہو جائے. اگر اپنے علاقے کے اندر, اپنے آس پاس کے علاقے کے اندر اگر اس طرح کا کوئی معاملہ پیش آتا ہے تو ہم اس کو اینٹ کا جواب پتھر سے دیں گے. ہم یہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ دین کی, ہمارا اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ کسی کے دین کو اور ان کے معزز لوگوں کو تکلیف پہنچائی جائے, لیکن ہم اس کے خلاف کے اندر ضرور کارروائی کریں گے. جتنی اللہ نے ہماری بازوؤں کے اندر طاقت دی ہے اتنی ہم ضرور اس کے خلاف کارروائی کریں گے. ایک آخری شعر کے اوپر میں اپنی یہ بات ختم کرتا ہوں. تحصیلدار صاحب آ چکے ہیں. یقین ہو کہ نہ ہو, یقین ہو کہ نہ ہو, بات تو یقین کی ہے. کیونکہ یہ شعر ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو یہ سمجھتے ہیں کہ مسلمان بالکل نہتا ہے, کچھ نہیں کر سکتا ہے. ان کے لیے یہ شعر خاص طور سے اس وقت مسلمانوں نے جتنا اپنے ملک ہندوستانی ہونے کا ثبوت دیا ہے شاید ہی کسی اور نے دیا ہے. یہ ایک شعر میں عرض کرتا ہوں, یقین ہو کہ نہ ہو,
बात तो यकीन की है, मेरे जिस्म की मिट्टी इसी वतन की है, मेरे जिस्म की मिट्टी इसी वतन की है, मेरे वतन के सभी लोग भाई भाई है, मेरे वतन के सभी लोग भाई भाई है, ये दूरियों की सियासत किसी कमीन की है। इस्लाम इस बात की इजाजत नहीं देता है कि आपस के अंदर नफरत अंगेजी के एतबार से अमल किया जाए। आपल्या भावना आपले निवेदन माननीय मुख्यमंत्र्यांपर्यंत पोहोचवतो. थँक्यू सर. थोड़ी देर क्योंकि ट्रैफिक को जाम मत होने दो, अब उसके बाद निकल जाए, अपने अपने भैया आसानी के साथ चले जाओ, किसी भी किस्म की कोई गलत। गया है, इसके बारे में आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम यहाँ पर बड़ी तादाद में जमा होकर जो मेमोरेंडम दिए हैं, ये इसका इशू ये था कि कोल्हापुर के विशालगढ़ के गांव में गादापुर के अंदर एक मस्जिद को शरपसंदों ने, जो समाज कंटक, दहशतवाद, देशद्रोही लोगों ने एक अल्लाह की इबादत करने वाली जगह को तोड़ दिया और ये कहकर तोड़ा कि ये अतिक्रमण पे रखी हुई है। अतिक्रमण को तोड़ने का हक म्यूनसिपालिटी को, बल्दिया को, हुकूमत को होता है। इनको किसने हक दिया? और वो कर रहे हैं तो वहाँ पर इंतजामिया खामोश है, पुलिस उनके ऊपर कार्रवाई नहीं करती। क्या पुलिस इसलिए आई है? इसलिए है कि जो मुजरिम नहीं है, मजलूमों को उठाकर जेलों में डाल दे, सलाखों के पीछे जमा कर दे, इसलिए पुलिस है। या हुकूमत बिल्कुल खामोश है? क्यों खामोश है? ये हो सकता है फिर हुकूमत का इसमें हाथ होगा। अगर वो उसका हाथ नहीं है तो फौरी तौर पर उन्हें एक्शन लेना चाहिए था और उसको जो है उनको गिरफ्तार करना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो ये मुसलमानों के गम को, मुसलमानों के दर्द को बढ़ाता है और ये किसी भी, हमारे यहाँ का संविधान भी इसकी इजाज़त नहीं देता कि किसी के धर्म को इस तरह नुकसान पहुँचाया जाए, किसी को जो है दिलों को ठेस पहुँचाई जाए। हम भी ऐसा नहीं करते, आप भी ऐसा मत कीजिए। हमारा ये मुल्क अमन और शांति का गहवारा बने। इस्लाम अमन और शांति का पैगाम देता है। अगर हम जो है अमन शांति का पैगाम दे रहे हैं तो इसका बात ये नहीं कि हम खामोश हैं और हम सब्र कर रहे हैं, तो इस बात का नहीं कि हम जो बिल्कुल कमज़ोर हैं। हमारा जो है सब्र का इम्तिहान मत लो। क्या लिया, हमारे जो कुछ हम करते हैं वो सिर्फ और सिर्फ हमारे इस मुल्क को अमन शांति देने के लिए करते हैं और लिहाजा हमें चाहिए कि हम सब मिलकर इस मुल्क को सजाएं, इस मुल्क को आगे बढ़ाएं, ना कि जो है नफरत फैलाकर, एक दूसरे का खून बहाकर, एक दूसरे की जो है इज्जत पे हाथ डालकर, हमारी बहनों की इज्जत पे हाथ डाला गया, हमारे जो है बच्चों को मारा गया, हमारे घरों को तोड़ा गया, ये सब को कुछ हुआ है। लिहाजा इस पर हमने जो अपने गम गुस्से का इजहार किया है इस बात पर कि हम यहाँ मेमोरेंडम देने के लिए आए हैं कि उन लोगों को, जिन लोगों ने ये शरारत की है, जिन लोगों ने हरकत की है, उनको गिरफ्तार किया जाए। बस यही चंद बहुत मेरी बात थी। से तहसील ऊँची आवाज़ तहसील के ग्राउंड पर एक एहतजाजी धरना इसलिए रखा गया है। कोल्हापुर से तकरीबन 70 से 75 किलोमीटर दूर विशालगढ़, ये मशहूर जो है तो किला है, शाहू महाराज के किले के नाम से जाना जाता है। वहीं इससे 3 किलोमीटर दूर मुसलमान वाड़ी है, उससे लगकर मस्जिद है, रज़ा मस्जिद के नाम से मस्जिद जानी जाती है। पिछले दिनों वहाँ के जो राजा है, जबकि उनके आबा अजदाद की तालीम मसावत की थी, उन्हीं के वंशज में से संभाजी राजा ने ऐलान किया है बाज़ाब्ता कि वहाँ जाकर वो जो इंक्रूजमेंट है विशालगढ़ पे, उस इंक्रूजमेंट को जो है तो हटा दिया जाए। और उसके साथ साथ बहरहाल आजकल ये जो संघ से मुतालिक जितने लोग हैं, बाद वहाँ के जो जानकार लोगों का कहना है कि वहाँ जो भिड़े गुरुजी है कोल्हापुर में, हमेशा मुसलमानों के खिलाफ जहर उगलते रहते हैं, उनका भी इसमें रोल है। पूरी मुकम्मल मनसूबाबंदी के साथ 15 तारीख से ऐलानात हो रहे थे कि सारे जो है तो हिंदू समाज के लोग और ये जमा होकर उस इंक्रूजमेंट को जो है तो उखाड़ दें। असल में भारत में कानून सिर्फ मुसलमानों के लिए है, कानून मुसलमानों पे जो है तो अमल करता है, एडमिनिस्ट्रेशन जो है तो मुसलमानों को जेल में ठोसता है, हुकूमत मौजूद है, उसका फैसला कोर्ट में है। अभी फ़िलहाल और कोर्ट ने पूछा हुकूमत से कि जब स्टे है उस पर, तो आपकी क्या ज़रूरत थी मस्जिद पे हथौड़े लगाने की। आज फिर हाई कोर्ट में जो तो कल बात हुई इस सिलसिले में।
तो ये असल में ये साजिश है कि मुसलमानों को कमज़ोर किया जाए, उनको दबा दिया जाए, उनके हौसलों को पस्त कर दिया जाए। मसाजिद पे ऊपर जो है तो हमला, हथौड़ियों से हमला किया जाता है, बहुत माप के साथ, बड़े माप के साथ। कमज़ोर मुसलमानों के घरों में घुसकर सारी मोटरसाइकिल, सारी बाइक तबाह ताराक, औरतें बच्चे जंगल में जान बचाने के लिए भागते हैं। कौन सा मज़हब ये तालीम देता है? सहिष्णुता की तालीम जो है तो हिंदू धर्म में बताई गई। कहाँ ही सहिष्णुता तुम्हारी? कहाँ रह गई ये सहिष्णुता? और मजलूम और कमज़ोर मुसलमान तुम्हारे सामने आते हैं, तुम जो है तो उन पर हमला करने की कोशिश करते हैं। याद रखना चाहिए कि एक अंग्रेज़ राइटर का कहना है कि ये जो दहशतवाद है जुल्म की कोख से पैदा होता है। किसी समाज में आप अगर मुसलसल जुल्म करेंगे, उसी समाज में बागी लोग पैदा होते हैं। जब बागी लोग पैदा होते हैं, जो लोग जालिम है, वो बागी लोगों के ज़रिए उनका इलाज होता है। तारीख़ इस बात पर गवाह है, अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ यहाँ के सारे लोगों ने जो जद्दोजहद की है, हिटलर के ख़िलाफ़ वहाँ के लोगों ने जो तो जद्दोजहद की है, ये हमें मालूम है। हम ये कहना चाहते हैं हुकूमत से भी, हम यहाँ से अवाम से भी हम कहना चाहते हैं, जो बहुत ज़्यादा मस्ती में, उनसे भी ये कहना चाहते हैं कि बहरहाल हमारे सब्र का जो है तो आप इम्तिहान मत लो। अगर सब्र का बांध टूटेगा तो बहरहाल नुकसान जो है तो सभी का होगा। यहाँ पे हमारा मकान थोड़ी है, लगेगी आग, आएंगे सारे जद में, यहाँ हमारा मकान थोड़ी है। इस बात का ख्याल रखना चाहिए। मैं मुसलमानों से अपील करता हूँ, खुसूसन आज जो नौजवान यहाँ जमा हुए हैं, बहरहाल उनको खिराज तहसीन पेश करता हूँ कि वो आज बर वक्त आए, पुरअमन तरीके से यहाँ शामिल हुए, लेकिन अपनी जो है तो इज़्ज़त और नामूस को बचाने के लिए, मसाजिद को बचाने के लिए, अपने कल्चर को बचाने के लिए अपने तौर पर आप तैयार करें। अपने तरफ से किसी पे जुल्म न करें, लेकिन आप जुल्म जो है तो बर्दाश्त न करें। अगर कोई आपको हाथ उठाता है तो कम से कम हाथ पकड़ने की क़ुव्वत अपने अंदर पैदा करें। इंशाअल्लाह इसके बाद अल्लाह की मदद आएगी, हालात जो है तो दुरुस्त हो जाएंगे। 19/7/2024 रोजी अर्धापूर येथील समस्त मुस्लिम बांधवाकडून महाराष्ट्रातील कोल्हापूर जिल्ह्यातील विशालगडावर ते काही समाजकंटकांनी हल्ला केला आणि तिथल्या अतिक्रमणाबाबत प्रत्येक मीडियावर आणि प्रत्येक चॅनलवर ही बातमी चालू आहे की बाबा तिथलं अतिक्रमण हटविण्यात आलेलं आहे। सरळ ही चुकीच्या पद्धतीनं अतिक्रमण हटविण्यात आलेलं आहे आणि हा अतिक्रमण हटविण्यासाठी शासन आहे, प्रशासन आहे, तिथले स्थानिक नगरपालिका आहे। पण 14/7/2024 रोजी एक इंस्टाग्रामवर नांदेडी येथील हर्षी ठाकूर एक स्त्रीनं आपल्या इंस्टाग्रामवर अशी पोस्ट टाकली होती की बाबा आम्ही विशालगडावर झालेल्या अतिक्रमण 18 तारखेला उठविणार आहोत। याबाबतची त्यांना पूर्व माहिती होती आणि हे जे कालचं 14 तारखेला झालेलं प्रकरण हे पूर्वनियोजित होतं। याबद्दल ती शासनाला, स्थानिक प्रशासनाला सगळ्यांना माहिती होती, पण याबद्दल कोणतीही दखल न घेता त्यांनी जाणीवपूर्वक या प्रकरणाकडे दुर्लक्ष करून तिथल्या मुस्लिम जे गाझापूर तिथून 2 ते 3 किलो, विशालगडाहून 2 ते 3 किलोमीटर अंतरावर आहे, तिथल्या मुस्लिमावर भ्याड हल्ला केलं आणि त्या हल्ल्यामध्ये तेथील जाणीहानी झालेली नाही, पण नुकसान मोठ्या प्रमाणात झालेलं आहे आणि तिथल्या लोकांना मारहाण करण्यात आली आहे, लाठ्या काठ्या तलवारीनं। हे भारत देशासाठी चुकीचं चुकीच्या मार्गाने चाललेलं आहे। खऱ्या अर्थानं म्हणजे भारत देश हा आपला जो आहे एकोप्यानं राहणारा देश आहे आणि ह्या देशामध्ये असे कलंकित जर प्रकरण होत असेल तर पुढे भविष्यामध्ये या देशाला खूप मोठं नुकसान होणार आहे, असं माझं म्हणणं आहे। हे पण माझी अशी शासनाला विनंती आहे, आज 14 पासून तर आज 19पर्यंत आजपर्यंत कसल्याही प्रकारची कोणत्याही दंगेखोर विरोध किंवा दहशतवाद्याविरोध आत्तापर्यंत कोणतीही कारवाई झालेली नाही। शासन मुंग गिळून का बसलेली आहेत? त्यांचं काय प्रकरण आहे? त्यांना काय माहिती नाही का याबद्दलची कोण केलेलं आहे? त्यासाठी मी शासनाला अशी विनंती करतो की गाझापूर आणि विशालगडावर झालेल्या प्रकरणाबद्दलची तात्काळ चौकशी करावी आणि संबंधितावर योग्य ती कारवाई करून त्यांना अटक करावी, ही नम्र विनंती। नाही झाल्यास पुढची काय राहील? नाही झाले येणाऱ्या काळामध्ये आम्ही जिल्हाधिकाऱ्यालयावर आणखीन आम्ही निवेदन देऊ आणि तिथं धरणे आंदोलन देऊ, जिल्हा पातळीवर करू। जर नाही झालं
तर मग महाराष्ट्र स्टेट विधान भवनावर जाऊ.